पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर बसने वाले तमाम दोस्त अहबाब को एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम। हमारे आज का मौजू है तुर्किया में आने वाला शदीद ज़लज़ला, उसके लिए पाकिस्तान की इमदाद और उसके साथ साथ जुड़े हुए कुछ मुआशी मामलात। इससे पहले कि हम मौजू की तरफ आएँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करना और दूसरे दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। तो जनाब, तुर्की में इंतहाई शदीद ज़लज़ला आया है। हज़ारों की तादाद में तुर्की और शाम में हलाकतें हो गई हैं। हुकूमत पाकिस्तान की इन मुश्किल हालात में तुर्की की हर मुमकिन मदद करने की कोशिश कर रही है। कई तैयारे दर्जनों टन इमदादी सामान लेके तुर्किया पहुंच चुके हैं। इसके अलावा बुध के रोज़ कुछ और इमदादी परवाज़ें भी जाएंगी। पाकिस्तान आर्मी के सरबरा जनरल आसिम मुनीर ने भी हिदायत की है और एक C-130 तैयारा कुछ इमदादी सामान, तिब्बी साजो सामान और डॉक्टरों और नर्सेस पर मुश्तमिल टीमों को लेके तुर्किया पहुंच चुका है। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनके साथ कुछ और साथी भी तुर्किया के साथ इजहार यकजहती के लिए तुर्किया रवाना हो रहे हैं इस मुश्किल घड़ी में। और इस इजहार यकजहती के लिए हो सकता है कि फ़ॉरेन मिनिस्टर बिलावल ज़रदारी भी उनके साथ रवाना हो, लेकिन ये एक ऐसी सूरत हाल है जबकि पाकिस्तान की फ़ौज के सरबरा बरतानिया के दौरे पे हैं और इसके साथ साथ एक सरकारी यूनिवर्सिटी का एक आला सतही 50 रुकनी वफ़द भी एक मुतालियाती दौरे पे इस वक्त बरतानिया में मौजूद है। ये 5-6 दिन का कम अज़ कम दौरा है और इसमें बहुत सारे ज़्यादातर फैकल्टी मेंबर्स हैं, असातिज़ा हैं। यानी अगर ये वफ़द गया है इस मुश्किल सूरत हाल में तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कई हज़ार डॉलर ये लेके यहाँ से गए होंगे। ज़ाहिर दौरे पे अखराजात तो आते हैं, लेकिन एक ऐसी सूरत हाल है जबकि मुल्क में डॉलर मिल नहीं रहा है, लेकिन एक मुतालियाती दौरा है जिसके लिए ये तमाम लोग इस वक्त बरतानिया में मौजूद हैं। वज़ीर ख़ारजा बिलावल ज़रदारी 18-19 दौरे पहले ही कर चुके हैं। मालूम नहीं अब तुर्किया वाकई वो जा पाते हैं या नहीं, लेकिन एक बात ज़रूर है कि ज़लज़ला ज़दगान के लिए इमदाद ज़ाहिर है बिल्कुल ज़रूरी है। उनके साथ इज़हार यकजहती भी बिल्कुल करना चाहिए, क्योंकि तुर्की ने भी ऐसे ही हर मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान की इमदाद की है। और इससे पहले भी एक मरतबा बड़ा शदीद ज़लज़ला आया था तुर्किया में। उस वक्त वज़ीर आज़म थे नवाज़ शरीफ साहब और उन्होंने भी फ़ौरी तौर पे इज़हार यकजहती के लिए तुर्किया जाने की ख्वाहिश ज़ाहिर की थी, लेकिन उस वक्त तुर्किया में पाकिस्तान के सफ़ीर ने वज़ीर आज़म और उनके साथियों को ये मशवरा दिया कि इस वक्त बड़ी मुश्किल घड़ी में आप तुर्की की क़यादत को मुश्किल में न डालें, क्योंकि वो जब कोई वज़ीर आज़म सदर जाता है तो वहाँ पे प्रोटोकॉल की बहुत सारी क़यूद हो जाती हैं, आपको लाजमी प्रोटोकॉल देना पड़ता है। तो उनका ये कहना था कि इस वक्त वो मुश्किल घड़ी में है, आप जो इमदाद भेज सकते हैं वो ज़रूर भेज दीजिए। अब वही कोई एक्शन रिप्ले हो रहा है। मौजूदा वज़ीर आज़म भी सॉलिडारिटी के इजहार के लिए फ़ौरी तौर पे तुर्की पहुंचना चाहते हैं। मालूम नहीं वहाँ से हमारे सफ़ीर की तरफ से उनको क्या मशवरा दिया गया है, लेकिन ये एक बड़ी ही मुश्किल सी सूरत हाल है। मालूम नहीं इनके कोई मशवरे देने वाला है या नहीं। कैसी सूरत हाल में आप जितनी मर्ज़ी इमदाद भेजना चाहते हैं भेज दीजिए, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि यहाँ से आप बाकायदा वफ़द के हमरा जाएँ। इस वक्त तुर्की की तमाम क़यादत ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो ज़लज़ला ज़दगान पे और जो मुतासरा इलाके हैं उनकी हर मुमकिन इमदाद के लिए सर्व कर रही है। और आपको मालूम होगा कि तुर्किया ने लेवल 4 की एमरजेंसी का ऐलान कर दिया, यानी इंतहाई शदीद हंगामी सूरत हाल है। तो इसमें क्या ज़रूरी है कि दूसरे मुल्कों के सरबराहान हुकूमत या सरबराहान ममलिकत दौरे पे जाएं सिर्फ यकजहती के इजहार के लिए? उन्हें ये बिल्कुल आपके जज्बात का एहतराम, लेकिन इस वक्त उन्हें इमदाद चाहिए, डॉक्टर्स चाहिए, मशीनरी चाहिए, ताकि मलबे के नीचे दबे हुए लोगों को वहाँ से निकाला जा सके। और इस मौके पे देखिए कि कुल जमाती कॉन्फ्रेंस होनी थी आज, यानी 7 फरवरी को, वो फिर मुलतवी की गई 9 फरवरी के लिए। अब 9 फरवरी से भी उसको आगे ले जाया गया है, क्योंकि बज़ाहिर वज़ीर आज़म अब तुर्किया रवाना हो रहे हैं। लेकिन आप देखिए कि किस सूरत हाल में ये तुर्की जा रहे हैं। IMF के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं। IMF की सख्त से सख्त
شرائط آ رہی ہیں، اور ایسی صورتحال میں آرمی چیف اس وقت برطانیہ میں ہیں، بلاول بھٹو زرداری واپس آئے ہیں اپنے امریکہ کے دورے سے، یہ ترکیہ جا رہے ہیں، جبکہ ایک سرکاری یونیورسٹی کا 50 رکنی وفد بھی برطانیہ کے مطالعاتی دورے پہ ہے۔ اس تمام صورتحال سے یہ لگتا ہے کہ پاکستان میں حالات معمول کے مطابق ہے، ڈالر کی کوئی قلت نہیں ہے، اور سب کچھ معاملات جو ہیں بالکل نارمل معمول کے مطابق چل رہے ہیں۔ تو پھر IMF کی شرائط پہ اتنا واویلا کیوں ہے؟ کیوں عوام کو بتایا جا رہا ہے کہ IMF ہم پہ ناقابل قبول شرائط عائد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور وہ ہمیں ماننی پڑیں گی؟ مارکیٹ میں ڈالر مل نہیں رہا ہے، جو امپورٹرز ہیں وہ خام مال انہوں نے امپورٹ کرنا ہے تاکہ اپنی فیکٹریاں چلا سکیں۔ اب مختلف انڈسٹریز ہیں، چاہے وہ فارماسیوٹیکل ہے، ان دوائیاں بنانے والی، اسٹیل انڈسٹری ہے، خام مال اس کے لیے ضرور چاہیے ہوتا ہے، ایون اس کے لیے بھی ڈالرز مہیا نہیں ہیں، جبکہ آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ہمارے غیر ملکی دوروں کا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ اب کیا اس سے اب نتائج آپ کیا اخذ کر سکتے ہیں؟ کیا IMF نے اشارہ دے دیا ہے کہ ہم تمام تر پبلک میں شور شرابے کے باوجود پاکستان کے ساتھ سٹاف ایگریمنٹ کر لیں گے، اور جب یہ وفد یہاں سے جائے گا 9ویں ریویو کے بعد تو IMF کا بورڈ پاکستان کو مزید امدادی وسائل فراہم کرنے پہ آمادہ ہو جائے گا، یا پھر مکمل انکار ہو چکا ہے؟ یعنی IMF نے کہہ دیا ہے کہ جب تک آپ ہماری شرائط قبول نہیں کرتے اس وقت تک ہم آپ کے حوالے کوئی ایک اضافی پیسہ نہیں کریں گے۔ اس دوران سعودی عرب سے بھی بظاہر اطلاعات ہیں سفارتی ذرائع سے کہ سعودی عرب نے اور متحدہ عرب امارات نے بھی واضح کر دیا ہے کہ جب تک پاکستان کا IMF کے ساتھ معاہدہ نہیں ہوتا مزید قرضے نہیں دیے جائیں گے، مالی وسائل فراہم نہیں کیے جائیں گے، بلکہ بنیادی طور پہ انہوں نے بھی نئی امداد کو IMF کے ساتھ ہونے والے معاہدے کے ساتھ نتھی کر دیا، مشروط کر دیا ہے، اور چین سے بھی فی الحال کوئی نئی امداد ملنے کی توقع نہیں ہے، کیونکہ ان کے اپنے تحفظات ہیں، خدشات ہیں۔ ان کا یہ خیال ہے کہ موجودہ نظام بہت زیادہ امریکہ کی طرف ٹلٹ کر گیا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ کیا ہماری حکومت کو واشنگٹن نے، یعنی امریکی حکومت نے کوئی ایسا یقین دہانی کرائی ہے کہ IMF کے ساتھ وہ ہمیں وہاں سے معاہدہ کرنے میں اور مزید مالی وسائل حاصل کرنے میں مدد کریں گے؟ اگر ایسا ہے تو بڑی اچھی بات ہے، اللہ کرے کہ ڈیل ہو جائے۔ پاکستان کے لوگ اس وقت در بدر، خاص طور پہ امپورٹر جتنے بھی کاروباری حضرات ہیں وہ خوار ہو رہے ہیں، ان کو ڈالرز نہیں مل رہے۔ ڈالر کا سفر جو ہے 300 روپے فی ڈالر کی طرف رواں دواں ہے، اور اگر حالات یوں ہی رہے تو کوئی بعید نہیں کہ یہ 300 سے بھی کراس کر جائے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس تمام سر صورتحال میں کیا ہمارے حکمرانوں کا طرز حکمرانی بدلے گا؟ اگر نہیں بدلے گا تو کیا IMF ہمیں مزید امداد دے گا؟ اور کیا جو دوسرے دوست ہیں ہمارے روایتی دوست وہ بھی ہماری امداد پہ دوبارہ امداد پہ آمادہ ہو جائیں گے؟ کیونکہ انہوں نے بھی دیکھ لیا ہے کہ پاکستان اس وقت IMF کے 23ویں پروگرام کے تحت وسائل حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور گزشتہ تمام پروگرام اس وجہ سے ہوئے کہ ہر دفعہ پاکستان نے وعدے کیے اصلاحات کے، لیکن اصلاحات کرنے پہ کوئی آمادہ نہ ہوا، بلکہ ہر دفعہ کوئی نہ کوئی بہانہ کر کے جان چھڑا لیتے تھے، اور اس طرح پھر نئے پروگرام میں چلے جاتے تھے۔ کسی بھی ملک کے کوئی 23 IMF کے پروگرام قرضے کے نہیں ہوئے ہیں۔ یہ چونکہ یہاں جو مائنڈ سیٹ ہے وہ تبدیل نہیں ہو رہا، جو ہماری اشرافیہ ہے، سول ملٹری اشرافیہ، وہ اصلاحات پہ آمادہ نہیں ہو رہی ہے۔ اگر اصلاحات پہ آمادہ ہوتی تو یہ جن دوروں کا ہم نے ابھی ذکر کیا ہے اپنے اس ویلاگ میں شروع میں، پھر یہ نہ ہو رہے ہوتے۔